बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी में आपको खुश आमदीद कहेंगे। आज 1 जून 2026 रोज़ सोमवार सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूं वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप टीवी को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। श्रीलंका ने पाकिस्तान समेत कई मुल्कों के लिए वीज़ा फीस ख़त्म कर दी। मुल्क में दाखिले के लिए अब भी ETA के लिए दरख्वास्त देना ज़रूरी होगा। श्रीलंका ने पाकिस्तान समेत 40 मुल्कों के शहरियों को खुशखबरी सुना दी। उन 40 मुल्कों के शहरियों को वीज़ा जो फ़ीस है उससे इस्तिस्ना करार दे दिया है। अभी क्या होगा, अभी आपको जो है वीज़ा लेने के लिए कोई भी जो फ़ीस है वो अदा नहीं करना पड़ेगी। और इसके अलावा इन मुल्कों में पाकिस्तान, इंडिया, सऊदी अरब, UAE, कतर, ओमान और इसके अलावा तुर्की, ऑस्ट्रिया, बहरीन, बेलारूस, बेल्जियम, कनाडा, चीन और इसके अलावा दीगर ममालिक इसमें शामिल हैं। इन ममालिक के शहरी नई स्कीम के तहत मुफ्त ETA हासिल करने के अहल हैं। अब 40 मुल्कों के शहरी श्रीलंका के लिए फ्री इलेक्ट्रॉनिक ट्रैवल ऑथराइजेशन, जिसे ETA भी कहते हैं, वो हासिल कर सकते हैं। इसके तहत वो 30 दिन तक सफ़र करेंगे। महकमा इमिग्रेशन श्रीलंका का कहना था, अगरचे अब कोई फ़ीस अदा नहीं करना पड़ेगी, लेकिन मुल्क में दाखिल होने के लिए इन ममालिक के शहरियों को ETA के लिए दरख्वास्त देना और उसे हासिल करना ज़रूरी होगा। हाजियों के लिए आब जमजम और सामान से मुतल्लिक एयरलाइंस की नई पॉलिसी जारी। तमाम हाजियों को अपने ज़ाती सामान के साथ आब जमजम लाने की इजाज़त नहीं होगी। पाकिस्तानी हाजियों को 5 लीटर आब जमजम वतन वापसी पर एयरपोर्ट पर फराहम किया जाएगा। एयरलाइंस ने हज से वतन वापस आने वाले हाजियों के लिए सामान के वजन और आब जमजम की तरसील से मुतालिक पॉलिसी जारी कर दी। एलामिया के मुताबिक तमाम हाजियों को अपने ज़ाती सामान के साथ आब जमजम लाने की इजाज़त नहीं होगी। पाकिस्तानी हुज्जाज को 5 लीटर आब जमजम वतन वापसी पर एयरपोर्ट पर फराहम किया जाएगा, जबकि सऊदी एयरलाइंस के जरिए सफ़र करने वाले मुसाफिरों को आब जमजम की बोतल सऊदी अरब के एयरपोर्ट पर ही दी जाएगी। पॉलिसी के तहत सरकारी और प्राइवेट पाकिस्तानी एयरलाइंस के जरिए सफ़र करने वाले हाजियों को 40 किलोग्राम तक सामान लाने की इजाज़त होगी। दूसरी जानब सऊदी एयरलाइंस के मुसाफिरों के लिए 40 किलोग्राम सामान की सहूलत फराहम की गई है। ऐलान में मज़ीद बताया गया कि पाकिस्तानी और सऊदी एयरलाइंस में 7 किलोग्राम हैंड कैरी ले जाने की जो इजाज़त है वो बदस्तूर बरकरार रहेगी। हाजियों की जो रुखसती के साथ ही सऊदी अरब में अगले हज की तैयारियां शुरू कर दी गई। वो लम्हा जब आखिरी हाजी मनासिक अदा करने के बाद अपने मुल्कों की तरफ रवाना होकर मशायर मुकद्दसा को खैरबाद कहता है, उस लम्हे सऊदी अरब अगले हज सीज़न की तैयारियां पहले ही शुरू कर चुका होता है। सऊदी अरब में हज को कामयाबी को एक इख्तितामी मरहले की बजाय मनसूबाबंदी और तरक्की के एक नए दौर का आगाज़ समझा जाता है। सऊदी अरब ज़ियाफ़ुर रहमान की खिदमत के लिए साल ब साल नए होने वाले एक मरबूत सिस्टम के तहत काम करता है। सऊदी वज़ारत दाखिला की जानब से 1447 हिजरी के हज सीज़न के मनसूबे की कामयाबी के ऐलान के साथ ही एक ऐसे अज़ीमुश्शान कौमी निज़ाम की तस्वीर वाज़ेह होकर सामने आती है, जिसने हाजियों के लिए अपने मुल्क से रवानगी से लेकर वापसी तक हज के सफ़र को महफूज बनाने के लिए तवील महीनों तक काम किया होता है। एक ऐसे मरबूत तजर्बे के तहत होता है जिसने अमन, अमान, तंजीम, खिदमात और जदीद टेक्नोलॉजी को यकजा किया होता है। सऊदी वली-ए-अहद और फ्रांसीसी सदर का राब्ता, इलाकाई सूरत हाल और मैरीटाइम सिक्योरिटी पर तबादला ख्याल। सऊदी वली-ए-अहद वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से जो है इतवार को फ्रांस के सदर इमानुएल मैक्रों ने टेलीफोनिक रब्ता किया। SP के मुताबिक रब्ते के दौरान सऊदी अरब और फ्रांस के दरमियान मुश्तरका ताआवुन के शोबों का जायज़ा लिया। सऊदी अरब में जो है मुतअद्दिद शोबों में उनकी सपोर्ट और उन्हें मजबूत बनाने के तरीक़ों पर जो है मज़ीद जायज़ा लिया। दोनों रहनुमाओं ने खित्ते की सूरत हाल, इलाकाई सलामती और इस्तेहकाम बढ़ाने के साथ मैरीटाइम सिक्योरिटी और फ्रीडम ऑफ नेविगेशन को यकीनी बनाने के हवाले से जारी सफारती कोशिशों पर भी तबादला ख्याल किया। राब्ते में मुश्तरका दिलचस्पी के मुतअद्दिद इलाकाई और बैनुल-अक़वामी अमूर पर भी बात की गई है। जद्दा तारीखिया में रेड सी म्यूज़ियम का इंटरेक्टिव प्रोग्राम लोगों की भरपूर तवज्जो का मरकज़। जद्दा तारीखिया में वाक़ रेड सी म्यूज़ियम ने मई के महीने में फ़िल्म स्क्रीनिंग, सकाफ़ती मुकालमों, फैमिली वर्कशॉप्स और तालीमी सरगर्मियों पर मुश्तमिल एक मुतनव्वे प्रोग्राम की मेज़बानी करके अपनी सकाफ़ती मौजूदगी को मज़ीद नुमायाँ किया है। SP के मुताबिक इन सरगर्मियों का मकसद बहर अहमर के समुद्री विरसे को तख्लीकी और नए तरीके से पेश करना था, ताकि कम्यूनिटी इसमें भरपूर अंदाज में शिरकत कर सके। म्यूज़ियम के इन प्रोग्राम्स के ज़रिए जद्दा तारीखिया के समाजी पहलुओं और सकाफ़ती पहलुओं और वहाँ आने वाले शहरियों
کی تبدیلیوں کا جائزہ لیا گیا، جس میں ورثے کی تشریح جدید ثقافتی منظرنامے میں بطور زندہ عنصر کے کی گئی ہے۔ بیٹے نے والد کو کمر پر اٹھا کر حج کروایا۔ سعودی پریس ایجنسی نے مقدس مقامات پر والدین سے گہری عقیدت اور محبت کے جو مناظر ہیں وہ کیمرے میں قید کیے ہیں، جن میں سے ایک تصویر ایسے حاجی کی ہے جو رشک کے درمیان اپنے والد کو اپنی کمر پر اٹھا کر مناسک حج ادا کروا رہا ہے۔ یہ خوبصورت تصویر والدین کی عزت کرنے اور اسلامی اقدار کو نمایاں کرتی ہے، گہری محبت دکھاتی ہے اور حج کے سفر کے دوران سکون اور تحفظ کو یقینی بناتی ہے۔ اظہار اور قربانی کا یہ عمل حج سیزن کے دوران دیکھنے میں آتا ہے اور ان متعدد انسانی ہمدردی کے واقعات کا حصہ ہے اور یہ اظہار اور قربانی کا عمل حج سیزن کے دوران دیکھنے میں آنے والے متعدد واقعات کا وہ جو ہے ان کا حصہ ہے اور یہ حاجیوں کی قوت، تعاون اور باہمی دیکھ بھال کے ایک یکجا منظر کو ظاہر کرتا ہے۔ ٹرمپ نے ایران کے معاہدے کا مسودہ واپس بھیج دیا، اہم شقوں میں بڑی تبدیلی مانگ لی۔ دوسری طرف ٹھوس نتائج کے بغیر امریکہ سے کوئی ڈیل نہیں ہوگی، کہنا ہے کالیباف کا دو ٹوک اعلان میں۔ ایران کے اعلیٰ مذاکرات اور پارلیمنٹ کے اسپیکر محمد باقر کالیباف نے کہا کہ ایران امریکہ کے ساتھ کسی بھی معاہدے کو اس وقت تک قبول نہیں کرے گا جب تک اس کے ٹھوس اور عملی نتائج سامنے نہ آ جائیں۔ ایران کا دشمنوں کو سخت انتباہ کسی بھی نئی جارحیت کا پہلے سے زیادہ طاقتور جواب دیا جائے گا۔ ایران کے مسلح افواج کے ایک سینئر کمانڈر نے خبردار کیا ہے کہ ملک کے خلاف کسی بھی نئی جارحیت کا جواب پہلے سے کہیں زیادہ سخت اور طاقتور انداز میں دیا جائے گا۔ دوسری طرف ٹرمپ نے ایران معاہدے کا مسودہ جو ہے وہ واپس بھیج دیا اور اہم شقوں میں بڑی تبدیلیاں مانگ لیں۔ امریکی ویب سائٹ ایکزیوس کے مطابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایرانی مذاکرات کاروں کے ساتھ پانے والے ابتدائی معاہدے کے مسودے میں کئی ترامیم شامل کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ ایکزیوس سے گفتگو کرنے والے ایک امریکی عہدیدار کے مطابق صدر ٹرمپ معاہدہ کرنے کے خواہش مند ہیں، تاہم وہ ایران کے جوہری پروگرام سے متعلق شقوں کو مزید سخت اور واضح بنانا چاہتے ہیں۔ عہدیدار کا کہنا ہے کہ ٹرمپ نے وائٹ ہاؤس کے سچویشن روم میں ہونے والے ایک اہم اجلاس کے دوران معاہدے کے مسودے کا جائزہ لیا اور اس میں نظر ثانی کی ہدایت جاری کی۔ رپورٹ کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ خاص طور پر ایران کے افزودہ یورینیم کے مستقبل اور اس کے ذخائر اور ممکنہ منتقلی کے طریقہ کار سے متعلق مزید وضاحت چاہتے ہیں۔ امریکی قیادت کا موقف ہے کہ ان نکات کو حتمی معاہدے میں زیادہ واضح انداز میں شامل کیا جائے تاکہ بعد میں کسی قسم کے شک کی گنجائش نہ رہے۔ امریکی عہدیدار نے یہ بھی بتایا کہ ڈونلڈ ٹرمپ آبنائے حرمت کو کھولنے اور بحری آمد و رفت کی بحالی سے متعلق بعض شقوں کی زبان میں بھی تبدیلی چاہتے ہیں۔ ان کا خیال ہے کہ معاہدے کی شرائط زیادہ مضبوط اور قابل عمل ہونی چاہیے۔ رپورٹ کے مطابق امریکہ کی جانب سے مجوزہ ترامیم ایران کو بھجوا دی گئی ہیں اور توقع ہے کہ ایران ان پر 3 دن کے اندر جواب دے گا۔ ایران نے جوہری ہتھیار نہ بنانے اور نہ خریدنے کی یقین دہانی کرا دی، ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بڑا دعویٰ کر دیا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ ایران نے نہ صرف جوہری ہتھیار تیار نہ کرنے بلکہ کسی بھی ذریعے سے اسے ہتھیار حاصل نہ کرنے پر آمادگی ظاہر کر دی ہے، جسے انہوں نے ایک اہم پیش رفت قرار دیا۔ امریکی نیوز چینل کو انٹرویو دیتے ہوئے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ وہ تنازع کی بجائے معاہدے کو ترجیح دیتے ہیں کیونکہ کسی بھی سمجھوتے کے بعد آبنائے حرمت کو فوری طور پر کھولا جا سکتا ہے۔ ان کا کہنا تھا امریکہ کے لیے سب سے اہم شرط یہ ہے کہ ایران کے پاس جوہری ہتھیار نہ ہوں۔ قطر کی آبنائے حرمت سے گزرنے والے جہازوں سے مستقل ٹول کی مخالفت، عارضی فیس کی حمایت۔ قطر نے آبنائے حرمت سے گزرنے والے جہازوں سے مستقل بنیادوں پر ٹول وصول کرنے کی تجویز کو مسترد کر دیا، تاہم بارودی سرنگوں کی صفائی کرتے ہوئے گزرگاہ کی بحالی کے لیے عارضی طور پر فیس وصولی کو قابل گفت شنید وہ قرار دیا۔ امریکہ کا آبنائے حرمت میں ناکہ بندی توڑنے والے جہاز پر بھی میزائل حملہ۔ آبنائے حرمت پاسدارانہ انقلاب کا کنٹرول ہے، کسی قسم کی جو مداخلت ہے اس پر نشانہ بنایا جائے گا، کہنا ہے ایران کا۔ بڑھتے ہیں کچھ مزید خبروں کی طرف۔ جدہ نے ایک ویڈیو کلپ وائرل ہونے پر دونوں فریقین کو طلب کر لیا اور کیس پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا۔ جدہ پولیس نے پبلک پلیس پر 2 ڈرائیورز کے درمیان جھگڑے کے بعد تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ یہ واقعہ ایک جھگڑے جو شروع ہوا اس میں جو ویڈیو ہے اس کی بنائی گئی اور پولیس نے جو متعلقہ فریقین ہیں ان کو ویڈیو دیکھنے کے بعد ان کو طلب کیا اور ان کا جو کیس ہے وہ پروسیکیوشن کے مزید تحقیقات کے لیے حوالے کر دیا گیا ہے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔